अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मौज़्ज़म फ़ख़र। हुसैन हारून नए वज़ीर आज़म पाकिस्तान होंगे और टेक्नोक्रेट हुकूमत का एक नया सेटअप बनाया जाएगा। ये क्या ख़बर है, इसकी क्या हकीकत है, लेकिन ये बताने से पहले मैं आपको एक मिसाल देना चाहूँगा। और वो मिसाल इस वजह से भी ज़रूरी है ताकि ये पता चले कि जो हुकूमतें अवाम के वोटों के साथ इक़्तिदार में आती हैं वो कैसा रिस्पॉन्स करती हैं लोगों के तवक्कुआत के मुताबिक, और जो हुकूमतें सेलेक्ट की जाती हैं, बनवाई जाती हैं, इक़्तिदार में लाई जाती हैं, उनका लोगों के साथ किस किस्म का इंटरेक्शन होता है। तो आपको मिसाल दूंगा, पुरानी नहीं है, 3 दिन पहले की बात है। एक सेंट्रल एशिया के अंदर एक मुल्क है छोटा सा, उसका नाम है मंगोलिया। आपको याद होगा कि मंगोल नस्ल चंगेज़ ख़ान ये इसी खत्ते से ताल्लुक़ रखते थे। तो मंगोलिया, जिसकी टोटल आबादी 33 लाख नफूस पर मुश्तमिल है, वहाँ पर आज से 4 दिन पहले एक वाक़या रूनुमा होता है। एक ख़ातून, हामला ख़ातून के बच्ची पैदा होती है, लेकिन हॉस्पिटल के अंदर हेल्थ केयर की फैसिलिटीज़ इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं होती, तो उनको एक दूसरे हॉस्पिटल में मुंतकिल किया जाता है। और आपको पता है कि सर्दियों के दिन है और उस एरिया के अंदर सर्दी की शिद्दत भी बहुत ज़्यादा होती है। तो उस वक्त टेम्परेचर था -18 डिग्री सेंटीग्रेड, जिस वक्त उस खातून को एम्बुलेंस में अपनी नौमौलूद बच्ची के साथ हॉस्पिटल में शिफ्ट किया जा रहा था। तो किस्सा कुछ यूँ है कि उस खातून और उस बच्ची को उस सर्दी से बचने के लिए कुछ मुनासिब लिबास उन्होंने नहीं पहना हुआ था। यानी कि सर्दी लिबास तो पहना हुआ था, लेकिन वो उस सर्दी की शिद्दत को रोकने के लिए नाकाफ़ी था। हॉस्पिटल से उन दोनों को, माँ और बच्ची को, लाया जाता है, एम्बुलेंस में बिठाया जाता है और एम्बुलेंस लेके उनको एक दूसरे हॉस्पिटल की तरफ रवाना हो जाती है। लेकिन सर्दी आपको पता है शदीद, और इस सर्दी के नतीजे में वो जो नौमौलूद बच्ची थी, अगले हॉस्पिटल पहुंचने से पहले उसका इंतकाल हो जाता। ये ख़बर सोशल मीडिया पर और मंगोलिया के नेशनल मीडिया पर सामने आती है। और इस ख़बर के सामने आने के बाद मंगोलिया में एक लोग सड़कों पर आ जाते हैं, और ख़ास तौर पर माएँ, औरतें और बच्चियाँ ये आ जाती हैं सड़कों पर, और वो मुतालबा करती हैं कि इस बच्ची की ये जो मौत है इसके ज़िम्मेदार है हमारा नाकाफ़ी हेल्थ सिस्टम, लिहाजा इसके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। नतीजा ये निकलता है कि पूरे का पूरा हेल्थ डिपार्टमेंट इस्तीफ़ा दे देता है। लेकिन सिर्फ हेल्थ डिपार्टमेंट इस्तीफ़ा नहीं देता, उस मुल्क की काबीना इस्तीफ़ा दे देती है, नायब वज़ीर आज़म इस्तीफ़ा दे देता है, वज़ीर आज़म इस्तीफ़ा दे देता है। सिर्फ एक बच्ची की मौत की वजह से, जो सर्दी की वजह से एक हॉस्पिटल से दूसरे हॉस्पिटल में शिफ्ट होने के दौरान अल्लाह को प्यारी हो जाती है। दोस्तों, ये मिसाल सिर्फ इस वजह से मैं दे रहा हूँ कि आपको ये पता चले कि वो लोग जहाँ पर जमहूरियत लेटर एंड स्पिरिट के अंदर मौजूद है, वहाँ की हुकूमतें लोगों की तवक्कुआत के मुताबिक किस तरीके से रिएक्ट करती हैं, किस तरीके से रिस्पांस देती हैं, क्योंकि वो अपने आप को ज़िम्मेदार समझती हैं लोगों की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उनकी खिदमत के लिए मामूर होती हैं। लेकिन अगर हम अपने मुल्क में देखें, हम पाकिस्तान पर निगाह दौड़ाएं, तो यहाँ पर आपको कोई एक ऐसी हुकूमत नज़र नहीं आएगी जो बुनियादी तौर पर लोगों के लिए काम करे। अभी जैसे मैंने इब्तदाइये में आपको बताया कि हुसैन हारून नए वज़ीर आज़म होंगे और मुल्क में टेक्नोक्रेट्स हुकूमत बनाने के लिए राह हमवार हो रही है। ये ख़बर आज से कोई 10 दिन पहले मुझ तक पहुँचाई गई। आपको पता है कि यहाँ पर ख़बरें भी पहुँचाई जाती हैं, तो ख़बर मुझ तक पहुँचाई गई, मैंने इसको देखा, लेकिन मुझे इसके अंदर कोई वज़न नज़र नहीं आया, इसको मैंने एयर नहीं किया, आप तक नहीं पहुँचाया, क्योंकि हम सहाफ़ी लोग अपने अंदर भी कुछ सेल्फ सेंसरशिप्स रखते हैं। लेकिन हुआ क्या, आज भी और आज से 3 दिन पहले भी, यानी कि 17 जनवरी और 18 जनवरी को नेशनल टेलीविज़न और निजी टेलीविज़न के ऊपर एक प्रोग्राम किया जाता है, और उस प्रोग्राम के अंदर इस ख़बर को लीक किया जाता है कि सऊदी अरब और दीगर कुछ ममालिक मिलके पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट के साथ रब्ता करके इमरान हुकूमत को फ़ारग करने लगे हैं, और उसके साथ साथ एक टेक्नोक्रेट सेटअप लेके आएंगे। और फिर आज मुख्तलिफ़ जगहों पर इस हवाले से चीज़ें भी सोशल मीडिया पर भी गर्दिश कर रही हैं। मेरा सवाल ये है कि इस्टेब्लिशमेंट जिस बंदे को इतनी मेहनत करके इस्टेब्लिशमेंट अपनी पूरी इन्वेस्टमेंट करके लेके आई, उसे हुसैन हारून के लिए घर भेजेगी?
میری سمجھ میں نہیں آتی یہ بات کہ ہم کس طریقے سے معاملات کو لے کے آگے چلتے ہیں. ایک بے پر کی اڑائی جاتی ہے اور اس بے پر کے پیچھے پورے کا پورا سیٹ اپ بنایا جاتا ہے. آپ مجھے جواب دیجئے, میں ان لوگوں سے بھی یہ جواب جاننا چاہتا ہوں کہ کیا معین قریشی ٹیکنوکریٹ نہیں تھے؟ وہ بھی اس ملک کے وزیر اعظم رہے ہیں. کیا شوکت عزیز ٹیکنوکریٹ نہیں تھے؟ وہ بھی اس ملک کے وزیر اعظم رہے ہیں. اور خود عمران خان کی حکومت کے اندر کیا عبدالرزاق داؤد ٹیکنوکریٹ نہیں ہیں؟ کیا عشرت حسین ٹیکنوکریٹ نہیں ہیں؟ کیا عبدالحفیظ شیخ ٹیکنوکریٹ نہیں ہیں؟ کیا عمر ایوب ٹیکنوکریٹ نہیں ہیں؟ اتنے سارے ٹیکنوکریٹس کی موجودگی کے اندر جو آلریڈی کام کر رہے ہیں, کسی اور ٹیکنوکریٹ کو لانے کی ضرورت کیا ہے؟ یہ سمجھ سے باہر ہے. لیکن اس سیٹ اپ کو, اس بات کو پھیلایا جا رہا ہے صرف اور اس وجہ سے کہ یہ جو موومنٹ چل رہی ہے اس وقت, اور جو عمران خان کے حوالے سے چیزیں سامنے آ رہی ہیں, خاص طور پر ممنوعہ فنڈنگ کیس کے حوالے سے, اور پی ڈی ایم کی جو موومنٹ ہے اور اس کے نتیجے کے اندر جو بیک چینل رابطے چل رہے تھے, اس کے حوالے سے اس چیزوں کو قالین کے نیچے چھپانے کے لیے یہ ایسا شوشہ چھوڑا جا رہا ہے جو اس وقت کینوس میں ہی نہیں ہے کسی جگہ پر. نہ ایسا کسی جگہ پر کوئی مطالبہ ہے, نہ ایسی کوئی چیز سامنے ہے. مطالبہ صرف یہ ہے کہ ایک حکومت جو اس وقت قائم کی گئی ہے وہ لوگوں کے ووٹ کو چوری کر کے برسر اقتدار آئی ہے. لہٰذا ووٹ کے تقدس کو پامال ہونے سے بچانے کے لیے لوگوں کے پاس فریش مینڈیٹ کے لیے جانا چاہیے. یہ ہے وہ مطالبہ جو مسلم لیگ نون اور پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے ہو رہا ہے. اگر یہ بات درست ہے کہ ووٹ چوری ہوا اور ووٹ چوری کر کے ایک گورنمنٹ بنائی گئی, تو اس کے لیے لوگوں کے پاس جانا ہی بنیادی راستہ ہے. اور جیسے میں نے آپ کو منگولیا کی مثال دی کہ ایک چھوٹے سے ملک نے صرف ایک بچی کی اور نومولود بچی کی ہلاکت کے اوپر اتنا بڑا اقدام کر لیا کہ پورے کا پورا حکومتی ڈھانچہ استعفیٰ دے کے گھر بیٹھ گیا. کیا ہم یہ سوچ سکتے ہیں کہ ہمارے ملک کے اندر ایسے کسی ایک واقعے کے اوپر ایسا کو کیا جائے گا؟ اسامہ ستی اسلام آباد کے اندر پولیس کے ہاتھوں مارا گیا. کیا اسلام آباد پولیس کے آئی جی نے استعفیٰ دیا؟ نہیں. ریل کے کتنے حادثے ہوئے ابھی ریسنٹ ٹینیور کے اندر, کیا شیخ رشید نے استعفیٰ دیا؟ سائیوال کا واقعہ اسی ٹینیور کے اندر ہوا, سی ٹی ڈی کے اندر معصوم بچوں کے سامنے اس کے والدین کو گولیاں مار کے مار دیا گیا. کیا چیف منسٹر پنجاب نے استعفیٰ دیا؟ یہ وہ بات ہے جو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ میں نے آپ سے پہلے بھی گزارش کی کہ جو حکومتیں لوگوں کے ووٹ لے کے اقتدار میں آتی ہیں ان کی لوگوں کے بارے میں رائے زیادہ مختلف ہوتی ہے. یہاں پر جو اقتدار کے اندر لوگ ہیں وہ تمام کے تمام غیر منتخب ہیں. عمران خان جن لوگوں کے سر پر حکومت چلا رہے ہیں وہ غیر منتخب لوگ ہیں, اور غیر منتخب لوگوں کے پاس چونکہ عوام کے پاس جانے کا آپشن ہی نہیں ہوتا, لہٰذا انہیں اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ بجلی کے یونٹ کے اندر 2 روپے کا اضافہ کیا جائے, یا پیٹرول کی قیمتوں میں 30 دن کے اندر 2 مرتبہ اضافہ کیا جائے, یا چینی اگر پہلے 60 روپے کی بک رہی تھی اور اب 110 روپے کی بک رہی ہے, ان کو اس سے کوئی فرق نہیں. انڈے اگر 200 روپے درجن بک رہے ہیں تو انہیں کیا, انہوں نے کون سا جا کے مارکیٹ میں خریدنے. تو دوستو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو فلر اڑائے جاتے ہیں خام خواہ کے طور پر, یہ صرف اور صرف لوگوں کی توجہ کو اہم جو موضوع ہے اس سے ہٹانے کے لیے, ان کو ڈی ٹریک کرنے کے لیے اڑائے جاتے ہیں. البتہ حسین ہارون ان کی واحد کوالیفیکیشن یہ ہے کہ وہ پاکستان کے ایک بڑے لیڈنگ انگریزی نیوز پیپر کے مالکان میں شامل ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اقوام متحدہ کے اندر پاکستان کے مستقل مندوب رہ چکے ہیں. اس کے علاوہ کوئی کوالیفیکیشن نہیں ہے کہ ان کو ملک کا اس منصب سے سرفراز کیا جائے. اور جو ہونا چاہیے وہ صرف یہ ہے کہ جو عمران خان کو لانے والے ہیں وہ سمپل یہ بات کو سوچیں کہ ان کے اس فیصلے سے ملک قوم کا کوئی فائدہ ہوا یا نہیں. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.